अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक बहुत ही अहम जो है गुफ्तगू मैं करने जा रहा हूँ। एक लड़की जिसका नाम कमल मतलूब था, वो 13 साल की थी। वो कठार जो एक गांव है डडियाल का आज़ाद कश्मीर में, वहाँ से वो गायब हो गई थी तकरीबन 25-26 दिन पहले। और जो पुलिस है उसकी तफ्तीश में लग गई थी और उन्होंने बड़ी तगोदो के बाद, बड़ी मेहनत के बाद एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। उस शख्स ने उन पुलिस को बताया कि वो लड़की की लाश जो है ना वो कहाँ उसने छिपा के रखी हुई थी, और अब लाश को भी पुलिस ने बरामद कर लिया है। कहा यह जा रहा है कि ये लड़की जो है वो किसी दुकान पे जा रही थी और ये रास्ते में जो बंदा था इसने उसको पकड़ लिया और उसके बाद जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया और उसको कत्ल कर दिया। ये भी कहा जा रहा है कि लड़की के सर पर जो है वो चोटें लगी हुई हैं। इसका मतलब ये है कि उसने बड़ी बेदर्दी के साथ, पत्थर के साथ या किसी और चीज़ से उसके सर पर जो है ना चोटें देकर उसको कत्ल कर दिया है। पुलिस जो है ना वो पिछले तकरीबन 25-26 दिन के उसकी तलाश में थी और पता ये चला कि ये लड़का जो है पाकिस्तान वाला है और आज़ाद कश्मीर में आकर वो अपने भाई के साथ, जो उसका भाई ठेकेदार है, उसके साथ काम करता था। और अब जब तक कत्ल हुआ था वो वहाँ से गायब हो गया था, रोपोश हो गया था। लेकिन पुलिस ने इसका पता लगा लिया और उसको पकड़ लिया। ये भी कहा जा रहा है कि ये इस लड़का जो था जिस घर से इसको पकड़ा गया बाद में वो रहा करता था, उसमें ये इसने एक कैमरा रखा था और वो ये करता था कि वो जो भी आने जाने वाला बंदा है उस पे अंदर बैठ कर ही नज़र रखा करता था। और मेरा ख्याल है ये भी लड़की बेचारी जो है मासूम लड़की, उसकी अवस की पेंट चढ़ गई। बहुत ही शदीद दुख का आलम है, सच्ची बात है। बेटियां सब की साझी होती हैं, लेकिन ये कि हमारे यहाँ बहुत ही कुछ इस तरह का मामला चल पड़े हैं कि कहा यह जाता था कि ये जो है ना हमारे जो आज़ाद कश्मीर में ज़्यादातर ये की साइड जो है वो बहुत ज़्यादा महफूज है, लेकिन मेरा ख्याल है कोई इस तरह के मामला नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं कि यार हमारा जो कानून इस तरह का है, हमारा निज़ाम इस तरह का है, इंसाफ का निज़ाम इस तरह का है कि आप इसको एक रोकथाम नहीं कर रहे, क्योंकि हमारा जो पुलिस की तफ्तीश होती है वो भी इस तरह की नहीं होती और अमूमन जो ऐसे बंदे जो हैं वो जाकर छूट जाते हैं आखिर में। लेकिन सच्ची बात बताऊं कि ये यूके में जहाँ मैं हम लोग रहते हैं, इंसाफ का बोलबाला है। यहाँ पर इंसाफ बहुत अच्छे तरीके से किया, तफ्तीश अच्छे तरीके से होती है। इंसाफ जो है उसमें कोई रुकावटें खड़ी नहीं कर सकता। तफ्तीश जो है वो फोरेंसिक बुनियादों पर होती है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाती है। लेकिन सच्ची बात यह है कि यहाँ भी जो है इंसाफ तो होता है, लेकिन सजा भी लोगों को दी जाती है। लेकिन फिर भी जो है ना इस रेप, इज्जत लूटने के वाकयात जो है ना वो आए दिन होते रहते हैं और उसकी रोकथाम नहीं हो सकी। इवन दो के सजाएं भी दी जाती है और लोगों को पता है कि जो जुर्म करते हैं, जो इस तरह के घिनौने काम करते हैं, उनको पता भी है कि सजा मिल जाएगी, पकड़े जाएंगे, लेकिन वो नहीं रुकते, वो करते रहते हैं। जिसकी जिंदा मिसाल जो है वो एक लड़की थी सहरा एवराड, जिसको एक पुलिस वाले ने लंदन से उठा लिया था और उसको बाद में जिनसी ज्यादती का निशाना बनाने के बाद कत्ल कर दिया था। तो मतलब कहने का ये है कि इंसानियत को आप जो माशरे का सुधार है, शायद मेरा ख्याल है सजा जो है ना वो सजा जजा का जो अमल है ना, मेरा ख्याल है तो वो तो एक बिल्कुल वाकई रोकथाम के लिए मौजूद है। लेकिन मेरा ख्याल है एक इंसान का इंसान होना भी बहुत ज़रूरी है और उसके जहन में, किसी के बच्चे के जहन में ये आप पढ़ा कर कूट कर डाल नहीं सकते कि आपने जो औरत की इज्जत करनी है या आपके बेटी किसी की है उसके साथ इस तरह नहीं करता। मेरा ख्याल है इंसानियत अल्लाह ताला की ज़ात ही ये डालती है दिमागों में कि आपने इंसान बन कर रहना है, जंगल का कानून नहीं है। आपने कभी भी कोई इस तरह गुनाहगार काम नहीं करना कि खुदा ना करे कल आपकी बेटी और बहन के साथ इस तरह का करे तो आपको कितना दुख और कितनी तकलीफ हो। मेरा ख्याल है ये जो हमारा अब जो हम वैशी दरिंदे बन चुके हैं ना हमारे लोग, और पूरी दुनिया में सच्ची बात है कि ये हम अपने मुल्क की इसलिए मिसाल देते हैं कि हम खुद को मुसलमान भी कहलवाते हैं और साथ साथ ये काम भी ऐसे काम करते रहते हैं। तो मेरा ख्याल है इसमें किसी की गलती है, यानी कि कहा जाता है कि वालिदैन की गलती है, लेकिन कई लोग होते हैं जो इस्लामी तालीम भी कर चुके होते हैं, मदरसों में पढ़ चुके होते हैं और उनको किसने कहा होता है कि आपने इस तरह काम करना है, इस तरह का काम करना है, लेकिन वो कर देते हैं। आपने किसको कहा है कि आपने दहशतगर्द बनना है, लेकिन बन जाता है।
آپ نے کس کو کہا ہے کہ آپ نے کسی بیٹی کی یا بچی کی سمجھداری کرنی ہے تو وہ کر دیتا ہے؟ تو کسی نے کہا تو نہیں ہوتا اس کو. تو میرا خیال ہے صرف ایک روک تھام جو کہہ رہے ہیں ہم لوگ کہ سزا و جزا کا جب تک نظام جو ہے درست نظام نہ ہو اس وقت تک لوگ نہیں روکیں گے. میرا خیال ہے یہ بھی ایک اس کو یقیناً میں ویلیو دیتا ہوں، وقت دیتا ہوں کہ یہ دس از دا کیس. لیکن یہ ہے کہ میرا خیال ہے ایک اور طریقہ کار یہ ہے کہ ہم ان لوگوں پر نظر رکھیں اور ان کا کلا کما کریں. یعنی کہ اگر ہم اپنے دائیں بائیں دیکھیں کہ کس کماش کے لوگ جو ہیں وہ ہماری سوسائٹی میں کس طرح کے ہیں اور ان پہ نظر رکھیں. اور اگر وہ اس کا نظر رکھیں گے ایک کمیونٹی واچ ڈاگ کی طرح کا کوئی معاملہ طے کیا جائے کہ اگر آپ کے علاقے میں کوئی کام کرنے والا آتا ہے، کوئی نیا بندہ آتا ہے، آپ اس پہ نظر رکھیں. یا وہ اگر لڑکیوں کی طرف دیکھ رہا ہے، اسٹیئر کر رہا ہے، تو آپ دیکھیں کہ یار یہ بندہ جو ہے نا لڑکیوں کی طرف دیکھتا رہتا ہے، عورتوں کی طرف دیکھتا رہتا ہے، یا ان پر کوششیں کرتا ہے ان کو ورگلانے کی. تو آپ سمجھ جائیں گے کہ ہاں یہ اس بات کی یہ جو بندہ ہے اس کی نیت میں فطور ہے. اور یہ ایسا بندہ جو اس طرح کی باتیں کر رہا ہے یا عورتوں کا پیچھا کر رہا ہے یا عورتوں سے باتیں کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو آنے والے وقت میں یہ مسائل کھڑے کر سکتا ہے اور شاید یہ جو ہے کچھ اس طرح کا کام کر گزرے. میرا خیال ہے کمیونٹی ایک سزا جزا کا اپنی جگہ ٹائم ہونا ضروری ہونا بہت اہم ہے، اور اس کے ساتھ پولیس کا ایک تفتیش کا نظام ایک منظم نظام ہونا بھی اہم ہے. لیکن ساتھ ساتھ کمیونٹی کا جاگ جانا، معاشرے کا جاگ جانا بہت ضروری ہے. سچی بات ہے، اس بیچاری غلطی جو 13 سال کی لڑکی تھی اس بیچاری کی کیا غلطی ہوگی یا اس نے کسی کو کیا ہوگا؟ اور جب کسی نے اس کو ہاتھ لگایا اور ایک گندی زینیس کو لے کر، تو میرا خیال ہے اس بندے کو نظر نہیں آیا کہ یار یہ تو چھوٹی سی بیٹی ہے کسی کی، یہ اپنی بہن بھی ہو سکتی ہے، اس طرح کی بیٹی بھی ہو سکتی ہے. تو یہ میں جو کرنے جا رہا ہوں یہ کس طرح مناسب ہوگا؟ یہ کیا ہوگا کل اگر میرے بیٹی کے ساتھ یا بہن کے ساتھ یا خاندان کے کسی اور عورت کے ساتھ اس طرح ہوگا تو میں کس طرح محسوس کروں گا؟ سچی بات یہ ہے کہ ہمیں معاشرے کو جگانا ہے، یعنی کہ ہم نے پولیس کا نظام بہتر کرنا ہے، نظام کا نظام بہتر کرنا ہے، کہ ساتھ ہم نے خود جاگنا ہے. میں سچی بات ہے کہ میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ نے انسان بننا ہے، اور انسان بننے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات دماغ میں آپ کو جو ڈالتی ہے نا اسی طرح کا کردار بن کر نکلتی ہو. وہ سچی بات یہ ہے کہ کسی کے پڑھانے سے کسی کے سمجھانے سے آپ شاید وہ بگڑ جائیں سنبھلے کبھی نہ. میرا ذاتی خیال ہے کہ جو ہمارا معاشرہ ہے نا، اور پھر یہ ہے کہ آپ نے دیکھا دیکھی بھی کرنا ہے. اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو آپ نے دیکھ لینا ہے اور آپ نے کرنا ہے کہ وہ کر رہا ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتا. اگر دوست نے بتایا کہ یار میں نے لڑکی کے ساتھ اس طرح کیا تھا تو وہ کہے گا یار اس نے کیا تھا تو میں بھی کرتا ہوں. یا اس نے کوئی بلو مووی دیکھ لی، گندی مووی دیکھتی، گھٹیا قسم کے کلپس دیکھ لیے تو بندہ سوچتا ہے یار اس نے دیکھے تو میں کیوں نہیں دیکھتا. تو جب دیکھا ہے تو شیطانی خیالات آپ کے اذان میں آئیں گے اور آپ اس طرح کے گناہنے کام کریں گے. آپ کو سزا بھی مل جائے گی. بندے کو کیا کہا جاتا ہے پھانسی دے دی جائے گی. پھانسی دے دی جائے گی تو آپ چند دنوں کے بعد دیکھیں گے کہ انہی علاقوں میں اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہو گیا. سچی بات یہ ہے کہ بہت ضروری ہے کہ اس کی روک تھام بحثیت معاشرہ ہم اس وقت کر سکتے ہیں جب یعنی کہ پولیس والے اکٹھے ہوں، انصاف کا ججز جو ہے وہ ایک ہی پیج پر ہوں، اور ساتھ جو سوسائٹی ہے جو معاشرہ ہے وہ جاگ رہا ہو. اسی وقت ہم اس کی روک تھام کر سکتے ہیں. سچی بات ہے یعنی کہ ورنہ کیا ہوگا کہ اسی طرح کی لڑکیاں کنول مطلوب جیسی لڑکیاں حفظ کا نشانہ بنتی رہیں گی اور ہم سوتے رہیں گے. سچی بات ہے بہت ضروری ہے کہ ہم جاگ پڑیں. یا آپ نے اپنے محلے میں ایک کمیونٹی واچ ڈاگ بنائی ہے، کمیونٹی واچ کا ایک نظام بنا لیجیے. چند لڑکے چند بزرگ ہوں اس میں شامل، چند پڑھے لکھے شامل لوگ ہوں، اور سب دیکھیں کہ وہ آپ لکھ بھی سکتے ہیں کہ یہاں یہ لڑکے جو ہے میرے بدکماش نظر آ رہے ہیں، ان لڑکوں کی بری نیت ہو سکتی ہے، ان پر نظر رکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں خدا نہ کرے کہ یہ بندے جو ہیں قبل کسی قسم کی پریشانی کا باعث بن جائے سوسائٹی کے لیے اور معاشرے کے لیے. ہمارا جاگنا بہت ضروری ہے. جاگ جائیے اس سے پہلے کہ ٹو لیٹ ہو جائے.